बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डैफोडिल्स की पोएम हमने स्टार्ट की थी। सबसे पहले हमने इसके लर्निंग आउटकम्स किए, SLOs, स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स का इस चीज़ का पता चलेगा। उसके बाद इसका इंट्रोडक्शन आपको दिया गया, फिर हमने इसकी रीडिंग भी कर ली। आज इसका उर्दू ट्रांसलेशन या उर्दू तर्जमा हम करेंगे, ठीक है। अब आई वॉन्डर्ड लोनली एज अ क्लाउड। एज अ क्लाउड मीन बादल की तरह, कि मैं अकेला तन्हा घूम फिर रहा था एक बादल की तरह। दैट फ्लोट्स ऑन हाई और वेल्स एंड हिल्स। और मीन्स ओवर, OVER, ठीक है। वेल्स कहते हैं वादियों को, हिल्स कहते हैं पहाड़ियों पर। कि वो बादल जो पहाड़ियों और वादियों पे तैरता फिरता है, यानी जिस तरह वो बादल तैर रहा होता है, उसका कोई मकसद नहीं होता, इंजॉय कर रहा होता, तो इसी तरह मैं भी अकेला घूम रहा था। When all at once मीन अचानक, I saw a crowd, तो मैंने एक हजूम देखा, ठीक है। क्राउड बेसिकली इंसानों के हजूम को कहते हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद में एक चीज़ देखी। क्या चीज़ थी वो आगे आपको बता रहा है। अ होस्ट ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स, सुनहरी रंग के डेफोडिल्स। डेफोडिल्स किसको कहते हैं? आबी नरगस, यानी वाइट कलर का फूल होता है, पानी में होता है। तो अ होस्ट कहते हैं जो बड़ी तादाद में। वैसे होस्ट जो है ना, मेज़बान को भी कहते हैं, होस्ट होस्टेस, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या मतलब है, यानी उस ग्रुप में एक बड़ी तादाद में मैंने सुनहरी रंग के डेफोडिल्स या आबी नरगिस के फूल देखे। अब ये जो लफ्ज़ होस्ट है ना, जैसे शुरू में हमने SLO में किया था कि मीनिंग्स आपके मतलब बदलते रहते हैं, तो अब यहाँ पे हम मेज़बान का मीनिंग नहीं लेंगे। यहाँ पे हमें पता चलेगा कि ये हमें ग्रुप को शो कर रहे हैं। बिसाइड द लेक, ठीक है, झील के साथ। बीनीथ द ट्रीज, दरख्तों के नीचे। फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज, तो वो ऊपर नीचे हो रहे थे, नाच रहे थे। किसमें? ब्रीज में। ब्रीज कहते हैं ठंडी हवा, स्पेशली जो सुबह की ठंडी हवा होती है, ताज़ा खुशगवार, जो आपको बहुत अच्छी लगे। तो ताज़ा हवा में वो क्या है कि अपने सर ऊपर नीचे कर रहे थे और वो नाच रहे थे। तो अब मुझे ये बताएं कि क्या फूल वाकई नाचते हैं जैसे इंसान ये जानवर नाचते हैं? नहीं नाचते ना। तो ये क्या, ये पर्सोनिफिकेशन है। आगे हम इसको पढ़ेंगे। पर्सोनिफिकेशन ये होता है, यानी इसमें तीन चीज़ें आपने याद रखनी है। एक है सिमिली, दूसरा है मेटाफर, और तीसरा है पर्सोनिफिकेशन। सिमिली ये होता है कि जिसमें एज और लाइक लगता है, ठीक है, जैसे हम एज ब्रेव एज अ लॉयन। और मेटाफर में ये होता है कि आप एज या लाइक नहीं लगाते, बल्कि पूरे का पूरा, जैसे हम कहते हैं कि ही इज़ अ लॉयन, वो शेर है, तो ये किस चीज़ की बात है, यानी वो बहुत बहादुर है। और पर्सोनिफिकेशन ये होती है कि किसी बेजान चीज़ को, किसी आइडिया को इंसानी खसूसियत देना, ठीक है। तो ये पहला स्टेंजा हो गया, यानी इसमें उसने क्या बता रहा है कि मैं घूम रहा था एक बादल की तरह, फिर अचानक मुझे खूबसूरत फूल नज़र आए। अब वो कहाँ थे, वो भी उसने लोकेशन भी बता दिया उन्होंने, कि एक जो उसमें जो लेक है, जो झील है, उसके पास और दरख्तों के नीचे। कंटिन्यूस एज द स्टार्स दैट शाइन, तो उन सितारों की तरह जो चमकते हैं, उस तरह वो मुसलसल थे, यानी मुसलसल फैले हुए थे। जैसे शाम को अगर आप रात को चांद तारे देखें, तो हम ये नहीं कह सकते कि तारे यहाँ से शुरू हो रहे हैं, यहाँ पे ख़त्म हो रहे हैं, मुसलसल आपको वो नज़र आ रहे होते हैं। एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे, और कहकशाओं पे वो चमक रहे हैं। ट्विंकल होता है जलना बुझना, एक होता है ना चीज़ चमक रही है मुसलसल। ट्विंकल क्या होता है कि जलना बुझना, यानी झिलमिलाहट, इसको का जो उर्दू इक्विवेलेंट वर्ड है वो है झिलमिलाना। जैसे ऊपर आप देखें ना, तो सितारे अब ये नहीं होते मुसलसल में रोशन नज़र नहीं आते, ऐसा लग रहा है वो जल रहे हैं, बुझ रहे हैं, जल रहे हैं, बुझ रहे हैं, इस तरह। दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन, तो वो ना ख़त्म होने वाली कतार में फैले हुए थे। अलोंग द मार्जिन ऑफ द बे, उस दरिया के, उस पानी का किनारा, उसके साथ वो मुसलसल चल रहे थे, ठीक है। तो इसको दोबारा देखें। लाइक कंटिन्यूस एज द स्टार्स दैट शाइन, के उन सितारों की तरफ जो चमकते हैं वो मुसलसल थे कहकशां के रास्ते पर। और नेवर एंडिंग लाइन, ना ख़त्म होने वाले सिलसिले में वो फैले हुए थे। अलोंग द मार्जिन ऑफ द बे, उस झील के किनारे किनारे। 10,000 सॉ आई एट अ ग्लास, ग्लास कहते हैं झलक या नज़र। जैसे आप एकदम से एक नज़र ऐसे होती है ना, और आपको कोई चीज़ नज़र आए, तो दैट इज़ अ ग्लास। तो एक नज़र में मुझे 10,000 नज़र आ रहे हैं। तो अब यहाँ पर भी आपने ये याद रखना है कि अब ये नहीं कि उसने काउंटिंग की है और 1 2 3 4 5 6 गिन रहा है और फिर 10,000 पूरे हुए हैं। इट मीन्स ये उनकी बहुत बड़ी तादाद बताई जा रही है। टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस, और वो अपने सर ऊपर नीचे कर रहे थे, किस में? स्प्राइटली, बहुत खुशी भरे
ڈانس یا ناچ میں، ٹھیک ہے نا. جیسے بندہ ناچ رہا ہوتا ہے، اس کا سر اوپر نیچے ہو رہا ہوتا ہے، وہ ایک دم اس کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے. تو اس طرح یہ سارے سارے پھول ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ ناچ رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب آپ کو اگین میں نے بتایا تھا کہ یہ سارے کی ساری پرسونیفیکیشن کی ایگزامپل ہے، یعنی ہم ایک بے جان چیز کو یا کسی آئیڈیا کو ایک انسانی خصوصیت دے رہے ہیں. اب اسٹینزا نمبر 3. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. تو یہ جو پھول ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو ویوز ہیں، ٹھیک ہے، جو لہریں ہیں وہ بھی ناچ رہی ہیں، لیکن بٹ دے، اب دے جو ہے نا یہ ڈیفوڈلز کے لیے استعمال ہو رہا ہے دے، لیکن ڈیفوڈلز نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے جو اسپارکلنگ ویوز ہیں خوشی سے وہ بھی ناچ رہی ہیں، لیکن ان کو آؤٹ ڈیڈ کر دیا ہے. آؤٹ ڈیڈ مینس شکست دے دینا، یعنی پھول بھی ناچ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا اس میں یہ کیا نام ہے، سب کے سب پھولوں کے ساتھ ساتھ لہریں بھی ناچ رہی ہیں، لیکن جو پھولوں کا ڈانس ہے، جو پھولوں کا ناچ ہے، اس نے لہروں کو شکست دے دی ہے. A poet could not but be gay. Gay means happy یا خوش. تو اس سچویشن میں، اس منظر میں ایک شاعر ہے، وہ سوائے خوش ہونے کے اور کچھ نہیں کر سکتا. ان سچ اے جوکنٹ کمپنی، اس طرح کی پرلطف ساتھ میں، کمپنی میں دوستی یا ساتھ، تو اس طرح کی کمپنی ہے، اس طرح کا ماحول ہے تو خوبصورت لطف بری، تو وہاں پہ جو شاعر ہے وہ صرف اور صرف خوش ہی ہو سکتا ہے. I gazed and gazed. اب دیکھیں ریپیٹیشن ہے یہاں پہ. گیزڈ وہ ایک مرتبہ بھی ہو سکتا، آئی گیزڈ بٹ لٹل تھاٹ، یہ بھی ہو سکتا تھا، لیکن کیا ہے، آئی گیزڈ اینڈ گیزڈ. گیزڈ ہوتا ہے کسی چیز کو غور سے دیکھنا، ٹھیک ہے، تو نظر بھر کے دیکھنا، یعنی اتنا خوبصورت منظر تھا کہ میں اس کو مسلسل دیکھتا رہا. بٹ لٹل تھاٹ، اور تھوڑی بہت سوچ بھی آئی. وٹ ویلتھ دا شو ٹو می ہیڈ براٹ، کہ اس منظر نے، اس شو مینس یہ جو منظر ہمیں آ رہا ہے، تو اس منظر نے کیا ہوا ہے کہ ہمیں جو بہت بڑی دولت سے مجھے نواز دیا ہے. ٹھیک ہے. تو فار آفٹ وین آن مائی کوچ آئی لائی، تو اکثر اوقات جب میں اپنے بستر پہ لیٹا ہوتا ہوں، ان ویکنٹ اور ان پینسو موڈ. ویکنٹ ہوتا ہے خالی اس ذہن، یعنی جب آپ بالکل ذرا ریلیکس ہوں، کوئی ذہن میں خیال نہ ہو. پینسو مین تنہا، تو جب آپ خالی اس ذہن ہوں، فری موڈ میں، یا تنہا ہوں، اکیلے ہوں، تو جب میں لیٹا ہوتا ہوں کیا ہوتا ہے، دے فلیش اپون دیٹ انورڈ آئی، تو وہ میرے اندر کی آنکھ پہ چمکتے ہیں، جھلملاتے ہیں، ایک دم ایک جھلک دکھاتے ہیں. فلیش آپ کو پتا ہے نا کہ روشنی کی ایک دم، یعنی ایک روشنی آئی ہے، چمکی ہے، واپس چلی گئی ہے. دس از اے فلیش وچ از دا بلس آف سالیٹیوڈ. اور یہ جو نعمت ہے، ٹھیک ہے، بلس خوشی، نعمت نہیں، وہ بلیس ہوتا ہے. بلس خوشی، BLISS، بلس خوشی، اور بلیس ہوتا ہے نعمت، ایک چیز کو نوازنا. تو دس از بلیس وچ از دا بلس آف سالیٹیوڈ، کہ جو کہ تنہائی کی خوشی ہے. یعنی یہ جو مجھے خوشی ملی ہے کس چیز سے ملی ہے، یہ تنہائی کی وجہ سے ملی ہے. تو یہاں پر بھی آپ نے دو چیز یاد رکھیں، ایک ہوتا ہے سالیٹیوڈ، ایک ہوتا ہے لونلینس. سالیٹیوڈ یہ ہوتا ہے کہ آپ تنہا ہیں اور خوش ہیں، لیکن لونلینس ہوتا ہے کہ آپ تنہا ہیں لیکن پریشان ہیں. جیسے گھر والے کسی شادی پہ چلے گئے، آپ اکیلے ہیں پیپرز کی وجہ سے گھر میں، تو آپ کو بڑا عجیب سا فیل ہو رہا ہوتا ہے، یعنی خالی خالی گھر اور عجیب سا فیل، نہ کچھ کھانے کو دل کرتا ہے، نہ کچھ کرنے کو دل کرتا ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا، یہ آپ کی لونلینس ہے. اور اس کے برعکس آپ کسی بھی تفریحی مقام پہ چلے گئے ہیں، مری چلے گئے ہیں، کشمیر چلے گئے ہیں، اور نیچر ہے، پرسکون ماحول، آپ کہتے ہیں مجھے سارے تنہا چھوڑ دیں، آئی جسٹ وانٹ ٹو انجوائے. تو دیٹ از دا سالیٹیوڈ. اینڈ دین مائی ہرٹ وتھ پلیئر فلز، تو پھر میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے. اینڈ ڈانسز ود دا ڈیفوڈلز، اور وہ بھی ڈیفوڈلز کے ساتھ ناچنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور اب اس میں یہ کہ یہ اب ہم نے اس کی ٹرانسلیشن بھی کر لی ہے، اس کو دوبارہ بھی دیکھ لیں. ایک تو یہ کہ آپ کو پڑھنی آنی چاہیے نظم، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو ہر لفظ کا ترجمہ آنا چاہیے اور سمجھ کے. تو میں نے بالکل بڑے آسان الفاظ میں اور بڑا چھوٹا یعنی بالکل آسانی سے آپ کو سمجھایا ہے. اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا. ٹوٹل صرف روزانہ آپ 10 منٹ بھی دیں نا اس کو، یعنی چلیں 10 منٹ کا آپ نے لیکچر دیکھ لیا اور آگے 10 منٹ اس کو سمجھنے کے لیے، نوٹس بنانے کے لیے رکھتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ اچھے طریقے سے انگلش سمجھ جائیں گے. اور سمجھنے پہ زور رکھیں. اب یہ نہ رکھیں کہ جی پڑھنا پیپر میں نمبر لینے، نمبر آپ کے آ ہی جائیں گے انشاءاللہ، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ آپ اس کو سمجھیں. باقی یہ جو سارے کوشچن ہیں یہ ہم نے پچھلی ویڈیو میں ڈسکس کیے ہوئے ہیں. اباؤٹ دا پوئٹ یہ بھی پچھلی ویڈیو میں ڈسکس ہوا ہے.
تو آج کے لیے اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کر لیں, شیئر بھی کر دیں, بیل آئیکن بھی پریس کر دیں انشاءاللہ, اور پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.